खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेज की 2 कार्रवाइयाँ। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान 11 भारतीय हिमायत याफ्ता खारिज हलाक। शुमाली वज़ीरिस्तान में फितनतुल खारिज के 6 दहशतगर्द हलाक हुए। मारे गए दहशतगर्दों से बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। शुमाली वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन के दौरान 6 खारिज मारे गए। कुरम में ऑपरेशन के दौरान 5 खारजी मारे गए। हलाक खारिज सिक्योरिटी फोर्सेज और शहरियों पर हमलों में मुलविस थे। सदर ममलकत और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शिमाली वज़ीरिस्तान और कुरम में 11 दहशतगर्दों की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खराज तहसीन। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, फितनतुल खारिज के मुकम्मल खात्मे तक जिदोजहद जारी रहेगी। शहबाज शरीफ कहते हैं कि दहशतगर्दी के मुल्क से मुकम्मल खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे। बहादुरों, फर्जशनास अफसरान के होते हुए दुश्मन पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से देखने की जुर्रत नहीं कर सकता। अमरीकी सदर ने फिर से पाक भारत जंग रुकवाने और 8 तैयारे गिरने का जिक्र कर दिया। व्हाइट हाउस में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर का कहना है कि पाकिस्तान और भारत समेत 8 बड़ी जंगें रुकवाईं। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म ने भी कहा कि मैंने जंग रुकवा कर लाखों जानें बचाईं। प्यूटन यूरोप से नहीं अमरीका से डरते हैं। रूसी सदर प्यूटन अच्छे इंसान है, लेकिन उन्होंने मायूस किया है। चीन और रूस के अवाम से प्यार करता हूँ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नया महाज खोल दिया। किसी आलमी कानून और ज़ाब्ते को न मानने का ऐलान। ट्रंप का अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू। कहते हैं, मैं किसी कानून को नहीं मानता। हर मुल्क में फौजी कार्रवाई करने के लिए आज़ाद हूँ। दुनिया के तमाम ममालिक पर अमरीकी फौजी कार्रवाई के इख्तियार मेरे पास है। मेरे फैसले बैनुल-अक़वामी कवानीन से महदूद नहीं हैं। कभी कभार बैनुल-अक़वामी कानून पर अमल ज़रूरी लगता है। मेरी अपनी अखलाकियात, मेरा अपना फैसला है। यही वो चीज़ है जो मुझे रोकती है ताकत के इस्तेमाल से। मैं अपने मुल्क के मफादात को मजबूत कर सकता हूँ। रूस के साथ जौहरी मुआहदा खत्म होता है तो होने दें। मुझे नहीं लगता कि सदर शी के होते हुए ताइवान पर हमला करूँगा। ईरान ने अमरीकी इक़दामात को मुस्तरद करते हुए सलामती कौंसिल को खत अरसाल कर दिया। खत में लिखा, अमरीका के इक़दामात आलमी कवानीन और अक़वाम मुत्तहिदा मंशूर की खिलाफ वर्जी हैं। ये पॉलिसियाँ आलमी अमन सलामती के लिए संगीन खतरा बन चुकी हैं। अमरीका ताकत के बेजा इस्तेमाल या एक तरफा पाबंदियों का मुजाहरा कर रहा है। अमरीका इसराइल के साथ मिलकर खित्ते में तशद्दुद की हौसला अफजाई कर रहा है। आलमी बरादरी के ऐसे मामलात पर खामोशी तशवीशनाक है। ईरान में हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों में मजीद शिद्दत आ गई। अमरीकी जरीदे टाइम मैगजीन के मुताबिक मुजाहरे 100 से ज़ायद शहरों में फैल गए। कई शहरों में तोड़ फोड़, मसाजिद, अस्पतालों को नुकसान। हलाक अफराद की तादाद 217 तक जा पहुंची। सैकड़ों लहूलुहान। हलाक अफराद में कई सिक्योरिटी एहलकार भी शामिल। 2500 अफराद गिरफ्तार। तेहरान और मशहद में हुकूमत के खिलाफ मुजाहिरीन सड़कों पर निकले। ईरान में इंटरनेट सर्विस एक बार फिर बंद कर दी गई। वज़ाला पंजाब मरियम नवाज का वीएन। पंजाब के हर डिस्ट्रिक्ट के लिए कार्डिक कैथ लैब प्रोजेक्ट। जंग मियांवाली ओकाड़ा में कार्डिक कैथ लैब फंक्शनल करने का हुक्म। फेज 2 में भक्कर, चकवाल, हाफजाबाद, खानेवाल, राजनपुर और टोबा टेक्सिंग में कैथ लैब्स कायम होंगी। वज़ाला मरियम नवाज ने कहा कि 60 से 90 मिनट में अस्पताल पहुंचने वाले दिल के मरीज की जान बचाना मुमकिन होगा। हार्ट इमरजेंसी में मरीजों को बड़े शहरों का रुख नहीं करना पड़ेगा। लाहौर बार और इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात का मैदान सज गया। वोट कास्ट करने के लिए वकला की बड़ी तादाद में आमद का सिलसिला जारी।
لاہور بار الیکشن کے لیے 11 پولنگ بوتھ بنائے گئے۔ لاہور بار کے الیکشن میں مجموعی طور پر 8 نشستوں پر 27 امیدوار مد مقابل۔ لاہور بار میں 15,851 رجسٹرڈ ووٹرز اور اسلام آباد میں 4,200 سے زائد وکلا اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ پولنگ کا عمل شام 5 بجے تک جاری رہے گا۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان 13ویں مشترکہ فوجی مشقیں۔ ISPR کے مطابق 2 ہفتے پر مشتمل مشق میں پاک امریکہ کے پیشہ ور دستے شریک۔ افتتاحی تقریب میں پاکستان اور امریکہ کے حکام کی شرکت۔ مشق انسداد دہشت گردی کے شعبے میں منعقد کی جا رہی ہے۔ مشق کا مقصد انسداد دہشت گردی تجربات کے تبادلے سے باہمی ہم آہنگی بڑھانا ہے۔ مشق کا مقصد آپریشن نظریات اور بہترین عسکری طریقہ کار کی سمجھ بوجھ کو فروغ دینا ہے۔ پنجاب بھر میں شدید دھند نے راستے دھندلا دیے، شاہراہیں چھپ گئیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بالائی حصوں میں یک بستہ سردی کی شدت میں نمایاں اضافہ۔ گلگت بلتستان میں موسمی بیماریوں میں اضافہ۔ لاہور میں 17 دن پارہ 3 ڈگری تک گر گیا۔ کراچی میں بھی سائبیرین ہواؤں کا ڈیرا۔ اسلام آباد سمیت بڑے شہروں میں درجہ حرارت معمول سے کم ریکارڈ کیا گیا۔ ہائے سردی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی پنجاب کے تعلیمی اداروں میں چھٹیاں بڑھانے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق اسکولوں میں چھٹیاں 1 ہفتے تک بڑھائے جانے پر غور و فکر۔ صوبائی وزیر تعلیم نے چھٹیوں کا جائزہ لینے کے لیے آج 3 بجے اجلاس طلب کر لیا۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹس کا جائزہ لینے کے بعد حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے کہا، بچوں کی صحت اولین ترجیح ہے۔ والدین نے چھٹیوں میں اضافے کا مطالبہ کیا۔ ترکیہ نے پاک سعودی دفاعی اتحاد میں شامل ہونے کی خواہش ظاہر کر دی۔ امریکی جریدے بلومبرگ نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب کے دفاعی اتحاد سے مشرق وسطیٰ تک طاقت کا توازن تبدیل ہو جائے گا۔ پاکستان اور سعودی عرب نے گزشتہ برس مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ پاک سعودی معاہدے کی بات نیٹو اتحاد کے آرٹیکل 5 کی طرح ہے اور ترکیہ پہلے سے نیٹو کا اتحاد رکن ہے۔ امریکہ میں لاکھوں ڈالرز کی لابنگ کے باوجود بھارت کو سفارتی محاذ پر شکست۔ امریکی تحقیقاتی ادارے اوپن سیکرٹس دا انڈین ایکسپریس نے بھارت کی جانب سے امریکہ میں لاکھوں ڈالرز کی لابنگ کو بے نقاب کر دیا۔ اوپن سیکرٹس کے مطابق بھارت نے مسخ شدہ ساکھ کی بحالی کے لیے 2025 میں متعدد لابسٹ ہائر کیے۔ آپریشن سندور میں ذلت آمیز شکست کے بعد بھارت نے امریکہ میں لابنگ کے ذریعے ٹرمپ انتظامیہ سے رابطے شروع کیے۔ طالبان رجیم کے خود ساختہ کامیابی کے دعوے مسترد۔ 2025 سال میں تنہائی اور سفارتی ناکامیوں کا سال رہا۔ جنیوا کے اقوام متحدہ دفتر میں تعینات افغان نمائندے نے افغان طالبان رجیم کی کامیابی کے خود ساختہ دعووں کو رد کر دیا۔ افغانستان کے مقامی جریدے نے بھی حقیقت کی وضاحت کر دی۔ افغان نمائندہ نصیر احمد اندیشہ نے دی ڈپلومیٹ میں لکھا کہ طالبان رجیم کا سال 2025 کو کامیابی کا سال قرار دینا حقائق کے منافی اور گمراہ کن ہے۔